दिया जाता है। ना किसी किस्म की कोई दिक्कत और ना कोई मुश्किल, और आसानी के साथ अक्ल भी मालूम हो जाती है और जहालत और नादानी का भी अंदाजा हो जाता है। अमीरुल मोमिनीन इस्लाम का फरमान है, अल इंसानु मिया व मकाशा अल जहल व अर्जाउल अक्ल, यानी जुबान अक्ल नादानी के नापे नहीं खाके माना किया। अगर ये फजूल बातें करें तो नादानी के अलावा है, और अगर ये मजबूर मुताबिक बातें हों तो यही अक्लमंदी का सबूत है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। अगर इस मरहले पर भी जुबान को मयार अक्ल बता दिया जाता तो कोई शख्स भी अपनी बातों को यकीन मानने के लिए तैयार नहीं होता, बल्कि हर बुरी से बुरी बात की तावील करके, उसका इजहार करके उसे को जुबान की मुताबिक और संजीदगी करार देने के लिए आमादा रहता। खुसूसियत के साथ आज के दौर में तोहफाशियां, मुसीबत, फजूल बातें, गंदी लतीफे को ही जुबान का मयार और बखार समझते हैं, और जुबान की खामोशी सबसे बड़ी नादानी और बेवकूफी की अलामत होती है। इस्लाम ने मयार अक्ल के बिल्कुल बरअक्स करार दिया है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद बयानी है, अल आकिल अन यकूना बसीरन बज़मानिही मुकर्रर अला शानिही व हाफिज़ल लिसान, यानी साहिब अक्ल के लिए जरूरी है कि वो अपने ज़माने के हालात से बाकायदा वाकिफ़ हो और अपने काम से काम रखे और अपनी जुबान की हिफाज़त करे। किसी शायर ने क्या खूब कहा है, इखलाक एक दुकान है जुबान उसका ताला, इखलाक एक दुकान है जुबान उसका ताला, जब ताला खुलता है तब पता चलता है दुकान सोने की है या कोयले की। हज़रत इमाम मोहम्मद बाक़र इस्लाम का भी फरमान है, अल इंसानु लहू लिसान, यानी इंसान की अक्ल या उसका खुलासा उसकी जुबान है। अगर उसके वजूद का अंदाजा उसकी जुबान से किया जा सकता है, इसलिए हज़रत इस्लाम का भी फरमान है। की हिफाजत की तरफ मुतवज्जह करते हुए यूं इरशाद फरमाया है, मन कहा इंसान ज़करल्लाह, यानी जो शख्स अपनी जुबान को रोके रखेगा और उसकी जुबान उसके काबू में रहेगी तो खुदावंद आलम भी उसके अयूब को पोशीदा रखेगा, और जब उसकी जुबान कंट्रोल से बाहर हो जाएगी तो खुदावंद आलम भी अपने अयूब से पर्दा हटा देगा। बशान मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु। लिहाजा हर इंसान को अपनी बातों पर कंट्रोल करना जरूरी है और उसे इस हकीकत का इदराक कर लेना चाहिए कि जुबान को काबू में रखना ही इल्म और अक्लमंदी है और दुनिया व आखिरत के सुकून का भी जरिया है। इमाम जवाद अलैहिस्सलाम का फरमान है, अल जाहिलु असीर लिसाना, यानी जाहिल अपनी जुबान में कैद रहता है और उसके जाल में फंसा रहता है, उससे उसका निकलना बेहद मुश्किल है। जितनी जहालत बढ़ती जाएगी उतना उस कैद का दायरा तंग होता जाएगा। अब अगर वो कितना ही पढ़ा लिखा क्यों ना हो, अगर वो अपनी जुबान का असीर है तो इस हदीस के मुताबिक वो जाहिल है, और असीरी और जहालत की कैद से नजात के लिए एक ही जरिया है कि इंसान को वो इल्म हासिल करना चाहिए जो उसे जुबान की कैद से रिहाई दिलाए और जुबान को अपने काबू में रखे, ना कि वो जुबान के काबू में हो। खुदावंद आलम हम सबको जुबान की कैद से रिहाई देकर उस पर काबू पाने की तौफीक इनायत फरमाए, आमीन। जो इनके मुदरिस इस बच्ची के मुदरिस, उनसे मेरी गुजारिश है कि वो डाइस पे तशरीफ आए और मोहतरम मुकर्रम काबिल एहतराम अज़ीज़ वेकार नायब सदर कंज़ुल मकातिब जॉइंट सेक्रेटरी कंज़ुल मकातिब मौलाना फिरोज़ अब्बास साहब से वो खुसूसी इनाम हासिल करें।
بل محمد وآل محمد باوجود الصلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. وہاں سے آواز نہیں آ رہی ہے، وہاں سے پیچھے سے. نعرہ اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد. اب وقفہ لیتے ہیں، جو تعلیمی مظاہرے کر رہے ہیں اس کو ہم روک دیتے ہیں کسی وقت کے لیے. تھوڑا سا وقفہ لیتے ہیں. ہمارے درمیان تشریف فرما ہے شاعر اہل بیت جو سنی مسلک سے تعلق رکھتے ہیں لیکن شاعر اہل بیت ہیں. تو یہی 3 اشعار میں ان کے استقبال کے لیے ارکان تحمیل مقادب اور مدرسین اور جو رضاکار ہیں ان کے لیے عرض کرتا ہوں. آپ سنیے. سب ہیں ارکان مقادب اور معلم شاندار، سب ہیں ارکان مقادب اور معلم شاندار، ہیں انہی کی کوششیں پر ہم جو گلشن میں بہار، ہیں یقین ان کو خدا پر اور نبی پر اعتبار، قوم و ملت کے لیے ہیں باعث صد افتخار، ہر صحیح ان کی فروغ دین و تعلیم ہے، ہر صحیح ان کی فروغ دین اور تعلیم ہے، محنتوں سے ان کی محکم ہند میں تنظیم ہے. تو ادب و احترام سے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں جناب مجید احمد صاحب کے ساتھ جو اپنے کرام سے اپنی محفوظ اور مستفید ہونے کا موقع عنایت فرمائیں. لگا دیں بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ حضرات کی یہ بستی وترونی ہے نا جی وترونی، ایک قطع ملازم فرمایا. اس قطع پہ درود شریف پڑھیے گا. قطع سنیے کہ جہاں رسول کا ذکر جمیل ہوتا ہے، جہاں رسول کا ذکر جمیل ہوتا ہے، درود جو نہ پڑھے وہ بخیل ہوتا ہے. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. جہاں رسول کا ذکر جمیل ہوتا ہے، درود جو نہ پڑھے وہ بخیل ہوتا ہے، اور جو شخص عظمت سرکار کا ہوا منکر وہ شخص دونوں جہاں میں ذلیل ہوتا ہے. اور آپ کے اس بستی کے لیے قطع ہے، راستے میں کہہ لیا تھا. یہ آپ کے زون کا ذکر ہے، نیچے آپ کے گاؤں کا. عرض کیا ہے پنجتن کا ذکر ہے نعرہ علی کے نام کا، پنجتن کا ذکر ہے نعرہ علی کے نام کا، ہے بلندی پر اسی سے مرتبہ بڈگام کا.
ہے بلندی پر اسی سے مرتبہ بڈگام کا، اور ہے بہر لمحہ بطور خاص اہل نظر مصرع ثانی سے کہا اشارہ وہ دیکھ لیجئے گا، ہے بہر لمحہ یہاں صبح مدینہ جلوہ گر، ہے بہر لمحہ یہاں صبح مدینہ جلوہ گر، چہرہ کالا ہے یہاں پر تیرگی شام کا، چہرہ کالا ہے یہاں پر تیرگی شام کا، اور پھیلتی جاتی ہے تنظیم المکاتب کی ضیاء، پھیلتی جاتی ہے تنظیم المکاتب کی ضیاء، نام روشن اس لیے ہے خطہ بڈگام کا، نام روشن اس لیے ہے خطہ بڈگام کا۔ اور مقطع آخری شعر کے ذکر شاہ کربلا میں ایسی قوت ہے مجیب، ذکر شاہ کربلا میں ایسی قوت ہے مجیب، دم نکل جاتا ہے جس سے گردش ایام کا، دم نکل جاتا ہے جس سے گردش ایام کا۔ اور یہ قطع آپ کے گاؤں کے لیے حاصل جو اسے نسبت اعلیٰ ہے علی کی، حاصل جو اسے نسبت اعلیٰ ہے علی کی، کیوں شان بلندی پہ نہ ہو وطرونی کی، کیوں شان بلندی پہ نہ ہو وطرونی کی، اور وابستہ تنظیم ہے ہر فرد یہاں کا، وابستہ تنظیم ہے ہر فرد یہاں کا، ہر سمت اشاعت ہے یہاں دین نبی کی، ہر سمت اشاعت ہے یہاں دین نبی کی۔ اور کچھ رباعیات ہیں مولا کائنات کی شان میں، ایک بار بلند صلوات پڑھ دیجئے۔ عرض کیا ہے کہ باب شہر علم پیمبر حیدر، باب شہر علم پیمبر حیدر، داماد نبی فاتح خیبر حیدر، داماد نبی فاتح خیبر حیدر، بر روئے زمین لب ہے جو نام علی، بولوں گا تہے خاک بھی حیدر حیدر، بولوں گا تہے خاک بھی حیدر حیدر۔ اور دوسری رباعی ملاحظہ فرمائے کہ گل کی نہ بہاروں نہ کلی کی خوشبو، گل کی نہ بہاروں نہ کلی کی خوشبو، خوشبو تو ہے گلزار نبی کی خوشبو، خوشبو تو ہے گلزار نبی کی خوشبو، صدیوں سے ہے مہکائے گلستان حیات، حسنین کی زہرا کی علی کی خوشبو، حسنین کی زہرا کی علی کی خوشبو۔ اور یہ آخری رباعی ہے، عرض کیا ہے کہ یوں تو ہے بہت دیکھنے والی آنکھیں، یوں تو ہے بہت دیکھنے والی آنکھیں، ان آنکھوں میں کمتر ہے مثالی آنکھیں، ان آنکھوں میں کمتر ہے مثالی آنکھیں، اور دیکھے وہ بھلا جلوہ حیدر کیسے جو نور بصیرت سے ہے خالی آنکھیں، جو نور بصیرت سے ہے خالی آنکھیں، جو نور بصیرت سے ہے خالی آنکھیں۔ اور کچھ قطعات ملاحظہ فرما لیجئے، مولا کا یہ منبر پہ کہ صلونی قبل ان تفقدونی، یہ دعویٰ کسی نے نہ پہلے کیا نہ بعد میں سنی۔ علی آغوش پیغمبر میں آئے کھول دی آنکھیں، یہ قطع ہے روائی نہیں ہے، علی آغوش پیغمبر میں آئے کھول دی آنکھیں، یہ ایسا رمز ہے جس کو خدا کا گھر سمجھتا ہے، یہ ایسا رمز ہے جس کو خدا کا گھر سمجھتا ہے، اور علی سے جو بھی چاہو پوچھ لو یہ سب بتائیں گے، جو گھر کا ہے وہ گھر کے راز کو بہتر سمجھتا ہے، جو گھر کا ہے وہ گھر کے راز کو بہتر سمجھتا ہے۔ اور دو یہ مولا کی پیدائش کے تعلق سے، دو غدیر خم کے تعلق سے، دو سن لیجئے قطع۔ نبی نے جو کہا تھا ابتدائے ذوالعشیرہ میں، نبی نے جو کہا ابتدائے ذوالعشیرہ میں، یہ بات حج اسی آغاز کا انجام رکھا ہے، اور علی سے نبی پر یوں غدیر خم میں ہے جیسے مدینے کی سراہی پر نجف کا جام رکھا ہے۔ مدینے کی سراہی پر نجف کا جام رکھا ہے،
اور حضرات نہ ہم اس کے قائل ہیں کہ 40 سال میں حضور نبی بنا، نہیں قائل ہیں کہ غدیر خم میں وہ مولا بنائے گئے. وہاں اعلان کا حکم ہوا تو اعلان کیا اللہ کے حکم سے. سنیے شعر: باد رسول دی کی حفاظت کے واسطے، باد رسول دی کی حفاظت کے واسطے اللہ کی طرف سے یہ سامان ہو گیا. اور مولائے کائنات تو مولا اعظم سے تھے، بس یہ ہوا غدیر میں اعلان ہو گیا، بس یہ ہوا غدیر میں اعلان ہو گیا. اور 2 قطعات اور پڑھ دیں. عرض کیا ہے کہ حسین آئے تو ظالم کو راستہ نہ ملا، حسین آئے تو ظالم کو راستہ نہ ملا، شکست یوں ہوئی بیعت کا کچھ پتہ نہ ملا. وہی چراغ ہے روشن جنہیں بجھایا گیا، وہی چراغ ہے روشن جنہیں بجھایا گیا. فصیل شہر ستمگر پہ دیا نہ ملا، فصیل شہر ستمگر پہ دیا نہ ملا. اور یہ قطع کہ میں کشتی نجات پہ ہوں مطمئن بہت، مطمئن بہت. طوفان کوئی لائے تو یہ اس کی بھول ہے، طوفان کوئی لائے تو یہ اس کی بھول ہے. اب اور کچھ ملے نہ ملے اس کا غم نہیں، ہاتھوں میں میرے دامن آل رسول ہے، ہاتھوں میں میرے دامن آل رسول ہے. اور 2 قطع اتحاد کا پڑھ رہا ہوں بس آخری. کیا فلسطین کے حوالے سے واقف ہیں؟ اکیلا ملک ایران ہے جو بولتا ہے روز جنازے اٹھ رہے ہیں مگر سب طرف مسلمان ہیں، مسلمان ہیں. سنیے: ہو رہی ہے قدس میں ظلم و ستم کی انتہا، قدس میں ظلم و ستم کی انتہا. یوں کہاں تک مائل فریاد ہونا چاہیے؟ اور اے مسلمانان عالم متحد ہو کر اٹھو، قبلہ اول کو اب آزاد ہونا چاہیے، قبلہ اول کو اب آزاد ہونا چاہیے. اور یہ آخری قطع کہ ہے اتحاد کفر میں اسلام کے خلاف، ہے اتحاد کفر میں اسلام کے خلاف. بھائی سے اپنے بھائی مسلمان دور آئے. قرآن نے صاف صاف کہا لا تفرقوا. دین خدا کا اس میں بھلا کیا قصور ہے؟ دین خدا کا اس میں بھلا کیا قصور ہے؟ السلام علیکم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ذکر شاہ کربلا میں ایسی قوت ہے مجیب، ذکر شاہ کربلا میں ایسی قوت ہے مجیب، دم نکل جاتا ہے جس سے گردش ایام میں. یہ تھے شاعر اہل بیت جناب مجیب احمد صدیقی صاحب. Kyrgyzstan Bike sponsors films. So attention sponsor mention bike number है KK0180 8237. बाइक की चाबी मेरे पास है. अब हम अदब और इकराम के साथ आजिज़ी और इंकिसारी के साथ इदारे तंजुल मकातिब के जॉइंट सेक्रेटरी हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना फिरोज अब्बास साहब की तरफ से मोहतरम गुजारिश करते हैं कि इतना हमें अपने तकरीर से मुस्तफीद हुए कामों का इनायत फरमाएं. लेकिन आज इसके साथ ये भी अर्ज करते हैं कि वक्त का खास ख्याल रखिए. अली मोहम्मद वाली मोहम्मद बाबा बुलंद सलावत अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजह. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة على أهلها واللعن على مستحقها. أما بعد قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ. پروردگار عالم قرآن مجید و فرقان حمید میں नारे
से आवाज नहीं आ रही, पीछे से आवाज नहीं आ रही। नारे हैदरी, तंजीमुल मकातिब जिंदाबाद, नारे सलावत। हम और आप जो यहाँ पे जमा हुए हैं और अब से तकरीबन 55 साल पहले जो एक सिलसिला कायम हुआ था बना में तंजीम में मकातिब, उसका खुलासा सिर्फ यह है कि हम अपने आप को दीन और मजहब के एतबार से इतना मुकम्मल कर लें कि हमारा और आपका शुमार मुत्तकियों में होने लगे और परहेजगारों में होने लगे। कुरान करीम साहिबान ईमान से जिस बात की तवक्को रखता है उसे तक़वा कहा जाता है। इरशाद होता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाह वकूनू मअस सादिक़ीन, ऐ साहिबान ईमान तक़वा इख्तियार करो और सच्चों के साथ हो जाओ। हमने लफ्ज़ तक़वा को मुख्तलिफ अंदाज से पढ़ा और मुख्तलिफ अंदाज से सुना। कुरान ने भी हमें इसकी ताकीद की, रसूल इस्लाम ने भी हमें इसकी तरफ मुतवज्जे किया और अइम्मा अत्हार ने भी इस सिलसिले में हमें हिदायत फराहम की। ऐसे में हमें इस रास्ते की तरफ गामजन होना ही पड़ेगा जिसे तक़वा और परहेजगारी कहा जाता है, कि यही कुरान और हदीस और अइम्मा ताहिरीन का मुतालिबा है। थोड़ी देर के लिए ज़रा गुफ्तगू करने वाले की तरफ मुतवज्जे रहा करें तो बात को आसानी से और जल्दी से पहुंचाया जाए। नहीं मालूम सुनने का मिजाज कौन सा है कि लोग इधर उधर मुतवज्जे रहते हैं, लेकिन एक आदमी आपके सामने खड़ा कुछ कहना चाह रहा है तो आप उसको सुनने के लिए तैयार नहीं होते। तो कुरान व हदीस व मासूमीन अलैहिस्सलाम हमसे और आपसे जिस चीज़ का मुतालिबा कर रहे हैं उसे तक़वा कहा जाता है। और ख्याल रहे कि तक़वे के बगैर इंसान न दुनिया में कामयाब हो सकता है न आखिरत में कामयाब हो सकता है। कुरान करीम ने बहुत वाज़ेह अंदाज में हमें और आपको यह पैगाम पहुँचाया है, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनून बिल ग़ैब। अलिफ लाम मीम ये वो किताब है जिसमें किसी किस्म का कोई शक व शुबहा नहीं। ये उन मुत्तक़ियों के लिए हिदायत है जो गैब पे ईमान रखते हैं। यानी अगर इंसान कुरान करीम से हिदायत चाहता है तो उसके अंदर तक़वा और परहेज़गारी की कैफियत होनी चाहिए। अगर इंसान अच्छे अमाल पे नाज कर रहा है तो वो अच्छे अमल भी अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होते जब तक इंसान तक़वा परहेज़गारी का पाबंद न हो। कुरान करीम साफ अंदाज में इरशाद फरमा रहा है, इन्नमा यतक़ब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तक़ीन। इसके अलावा कुछ है ही नहीं कि अल्लाह अच्छे आमाल को सिर्फ और सिर्फ मुत्तक़ियों से कबूल करता है। अब रह गई बात कि हम और आप मुहिब्बे अहले बैत हैं, मुहिब्बान अहले बैत हैं, तो आखिरत में बुलंदियों के लिए एक रास्ता हमारे लिए ये भी है कि हम अहले बैत के चाहने वाले हैं। ख्याल रहे कि अगर इंसान में तक़वा परहेज़गारी नहीं है तो शायद हम इस रास्ते भी बहुत दूर नहीं जा सकते। कुरान करीम में चंद फ़िक्रे हैं,
وہ فقرے جناب ابراہیم علیہ السلام اپنی دعا میں پڑھا کرتے تھے. قرآن کریم نے ان الفاظ کو اپنے اندر منتقل کیا اور جناب امیر المومنین علی علیہ السلام اپنی دعا میں اسے پڑھا کرتے تھے. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین واجعلنا للمتقین اماما. پروردگارا تو ہماری ازواج اور ہماری ذریات کو ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دے. وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ اماما، اور اے معبود تو ہمیں متقیوں کا امام بنا. میں نے کہا مولا ہم تو متقی نہیں ہیں اور آپ کہہ رہے متقیوں کا امام بنا. اگر آپ خالی متقیوں کے امام بنیں گے تو ہم جیسے ایرے غیرے کہاں جائیں گے؟ تو شاید علی آواز دیں کہ ہم متقیوں کے امام ہیں، ایرے غیروں کے امام نہیں. ایرے غیروں کے امام بہت بن چکے، اگر ہم بھی ویسے ہی ہو تو ہم میں ان میں کوئی فرق نہیں رہ جائے گا. اس لیے اگر تم چاہتے ہو کہ ہمیں اپنا امام بناؤ تو پہلے متقی بن جاؤ تاکہ ہم تمہارے امام ہو جائیں. آپ غور فرما رہے ہیں، وقت بالکل کم ہے اس لیے میں بہت زیادہ وضاحت بالکل نہیں کر سکتا. خلاصے کلام میں یاد کرنا چاہتا ہوں عزیزان گرامی کہ اگر قرآن سے ہدایت لینا ہے تو آدمی کو متقی ہونا پڑے گا. اپنے عمل کو قبول کرانا ہے تو آدمی کو متقی ہونا پڑے گا. اگر اہل بیت طاہرین کا وفادار بننا ہے تو اپنے آپ کو متقی بنانا پڑے گا. اور اگر ہم کو تمنا ہے کہ ہم جنت میں جائیں تب بھی ہمیں متقی بننا پڑے گا کہ قرآن آواز دے رہا ہے وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تقویٰ کیا چیز ہے تاکہ ہم اس راستے پہ جائیں. ایک شخص جناب امیر المومنین علیہ السلام کے حیات طیبہ میں جس نے قرآن کے ذریعے یہ محسوس کیا کہ تقویٰ اہم چیز ہے، حدیثوں کے ذریعے یہ جانا کہ تقویٰ اہم چیز ہے اور دنیا و آخرت دونوں میں کسی قسم کی آبرومندی اس وقت تک حاصل نہیں ہو سکتی جب تک انسان متقی اور پرہیزگار نہ ہو. تو وہ شاگرد مکتب اہل بیت جناب صلوات علی محمد وآل محمد ابن عباس کے پاس آتا ہے اور آنے کے بعد جناب ابن عباس سے وہ پوچھتا ہے ابن عباس یہ بتاؤ تقویٰ کیا چیز ہے. تو ابن عباس کچھ دیر خاموش رہتے ہیں اور خاموش رہ کے فرماتے ہیں میں تجھے کیا بتاؤں کہ تقویٰ کیا ہے. بس یوں سمجھ لو کہ کانٹے دار درختوں کا ایک جنگل ہے اور ظاہر ہے جہاں جنگل ہوگا کانٹے دار درختوں کا وہاں زمین پہ پھول تو نہیں بکھرے ہوں گے نا. کانٹے دار درختوں کا درخت جنگل ہے تو زمین پہ بھی جو بکھرا ہوگا وہ سب کانٹے ہی کانٹا، جدھر ہوں گے وہ کانٹے ہی کانٹے ہوں گے. ابن عباس کہتے ہیں کہ اگر کوئی جنگل ایسا ہے جو کانٹے دار درختوں کا ہے، زمین پہ کانٹے ہی کانٹے بکھرے ہوئے ہیں اور اسی درمیان سے ایک راستہ ہے، تمہیں اس احتیاط کے ساتھ اس کانٹے بھرے راستے سے گزرنا ہے کہ کانٹا لگنے نہ پائے، قدم رکنے نہ پائے. اسی چیز کو تقویٰ کہا جاتا ہے. تو وہ شخص بہت پریشان ہو گیا اور گردن جھکائے ہوئے منہ لٹکائے ہوئے پریشان حالی کے عالم میں چلا جا رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ کچھ سبحان اللہ کی آوازیں آئیں لیکن شاید یہ ان لوگوں کی ہیں جو صرف سننا چاہتے ہیں، کرنا نہیں چاہتے. اور اگر یہ طے کر لیں کہ ہمیں کرنا ہے تو وہ بھی شاید سبحان اللہ نہیں کہیں گے، اس لیے کہ کرنا بہت مشکل ہے. یعنی میں خود اپنے لیے بات کہہ رہا ہوں کہ کرنا چونکہ مشکل ہے لہذا میں بھی سبحان اللہ نہیں کہوں گا، پریشان ہو جاؤں گا کہ آخر کیسے ممکن ہے کہ جہاں کانٹے ہی کانٹے بکھرے ہوں آدمی اتنی احتیاط کے ساتھ چلے کہ کانٹا لگنے نہ پائے، قدم رکنے نہ پائے. تو وہ شخص بیچارہ
बहुत परेशान होके मुंह लटकाए गर्दन झुकाए चला जा रहा था। इतने में सामने देखा गालिब कुल्ले गालिब मतलूब कुल्ले तालिब अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम आते हुए नजर आए। मौला करीब आए, इसने सलाम किया। जवाब सलाम के बाद अमीरुल मोमिनीन ने पूछा, ये तेरा क्या हाल है, या फिर इतना मुंह गिराए हुए क्यों जा रहा है? तो मौला बस कुछ मामला ही ऐसा है कि मैं बहुत परेशान हूँ। क्या मामला? कि इब्न अब्बास के पास गया था। क्यों गए थे? तकवा की तारीफ मालूम करने गया था। अच्छा तो क्या बताया? तो उन्होंने कहा कांटेदार जंगल में कांटे से भरा हुआ रास्ता हो, उस पे से इतनी एहतियात के साथ गुजरने को तकवा कहा जाता है कि कांटा लगने न पाए, कदम रुकने न पाए। मौला ये हमसे तो नहीं हो पाएगा, इसलिए हम परेशान है कि न जन्नत मिल सकेगी, न कौसर, न सिराज से गुजर सकेंगे, न आखिरत के मराहिल तय कर सकेंगे, इसलिए कि तकवा के बगैर ये कुछ मिलने वाला नहीं है। अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया, इब्ने अब्बास ने तकवा की जो तारीफ की है वो बिल्कुल सही की है, मगर इस कायनात में इतनी एहतियात के साथ हम अहले बैत के अलावा कोई और जिंदगी नहीं गुजार सकता। अब जब इमाम ने ये फरमाया तो इसकी सांस में सांस आई। थोड़ा मौला फिर हमारे लिए, मौला ने जो हमारे लिए बताया वो बयान करके बात को खत्म कर रहा हूं। मौला फिर हमारे लिए, तो अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं, कभी बारिश होते हुए तुमने देखी? कहा कि ये बारिश जब बहुत ज्यादा होती है तो बहुत से नशेबी इलाके ऐसे होते हैं जहां पानी भर जाता है और मुद्दतों वहां पानी भरा रहता है। अब जहां पानी भरा रहता है वहां से कोई नशेब मिलता है तो ये पानी आहिस्ता आहिस्ता वहां से गुजर के दूसरी तरफ जाता है। देखा है? कहा हाँ। जब एक अरसे तक एक जगह से पानी मुसलसल बहता रहता है तो उसकी वजह से वहां पे काई हो जाती है, नील पड़ जाती है, चिकनाहट हो जाती है। कहा देखा है? अच्छा तो फिर सुन ले कि उस काई भरे रास्ते से इतनी एहतियात के साथ गुजरने को तकवा कहा जाता है कि कदम फिसलने न पाए, आदमी गिरने न पाए। मौला ने ये बताया, इतनी एहतियात के साथ गुजरने को तकवा कहा जाता है कि कदम फिसलने न पाए, आदमी गिरने न पाए। उसने सुन लिया, इमाम ने कह दिया। मैं थोड़ी सी वजाहत करता हूं अज़ीज़ान गिरामी कि जब हम आराब बरसात के दिनों में ऐसी जगहों से गुजरते हैं तो कितनी एहतियात करते हैं। थोड़ी देर के लिए आपके जहनों को मैं इस तरफ ले जाना चाहता हूं, जब हम कभी ऐसी जगह से गुजरते हैं जहां पानी भरा हुआ हो, वहां कितनी एहतियात करते हैं। अगर हमारे पैरों में जूते हैं तो हम जूते निकाल लेते हैं, अगर पानी ज्यादा होने लगता है तो हम रफ्तार कम कर लेते हैं। फिर वहां तक पहुंचे जहां से पानी बह रहा है, जहां पे चिकनाहट लगी हुई है, इत्तेफाकन हमें वहीं से गुजरना है। जब वहां जाते हैं तो बिल्कुल रुक जाते हैं और ठहर के देखते हैं काई कहां कम लगी हुई है। जहां काई कम लगी होती है वहां से भी फिसलने का खतरा है, इसलिए हम वहां थोड़ी देर अपने पैर को रखते हैं और इस बात को महसूस करने की कोशिश करते हैं कि आप फिसलेंगे तो नहीं। पता चला फिसल जाएंगे तो हम अपने पैरों के नाखून को वहां धंसाते हैं ताकि अगर फिसले तो ये धंसा हुआ नाखून हमें बचा ले। यानी इतनी सारी एहतियात हम कर रहे हैं काहे के लिए? ताकि गिरने ना पाए। मौला के कहने का मकसद यह है कि जिस दुनिया में तुम रहते हो वहां गुनाहों की बारिश होती रहती है। मोमिन को उन्हीं रास्तों से गुजरना है जहां से गुनहगार गुजर रहे हैं, लेकिन इतनी एहतियात के साथ कि उनका दामन जो है गुनाहों में मुलव्विस न होने पाए। पहुंचे वहां जहां फिसलने का खतरा है। मैंने बहुत एहतियात की और अब जो चलना चाहा तो अचानक वो पैर फिसला और मैं गिर गया। गिरने वाला
जब गिरता है तो चोट कितनी ही लगी हो, वो ये नहीं देखता कि मुझे चोट कितनी लग गई है, बल्कि मुड़ के ये देखता है कि मुझे गिरते हुए किसी ने देखा तो नहीं। जब उसे ये इत्मीनान हो जाता है कि मुझे गिरते हुए किसी ने देखा नहीं है, तो अब वो अपने कपड़े को देखता है कि इस पर धब्बा तो नहीं जो चुगली खा रहा हो कि मैं गिर के आ रहा हूं। अगर धब्बा है तो वो घर बाद में जाता है, पहले कोई चश्मा तलाश करता है जहां उसे धो लेता है ताकि किसी को पता न चले कि ये गिर के आ रहा है। इमाम फरमाना चाहते हैं कोशिश करो कि गिरने न पाओ। अगर गिर भी जाओ तो पहले ये ढूंढो कि तुम्हें देखा तो नहीं किसी ने, नहीं देखा, पहले तौबा के चश्मे पे जाओ, तौबा कर लो ताकि पता ही न चले किसी को कि तुमसे गुनाह हो गया है। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये थे बरसगीरे हिंद के सबसे बड़े दीनी इदारे तंज़ीम मकातिब के जॉइंट सेक्रेटरी फितरतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना फिरोज अब्बास साहब किबला, जो तक़वा मुत्तकीन और इमामुल मुत्तकीन के उन्वान से मुजल्लल मुफस्सल तकरीर फरमा रहे थे। खुदा उन्हें वसीअत सलामत रखे। अब मुकाबले के लिए दो बच्चे आ रहे हैं, दानिश फयाज और अबरार हुसैन। मकतब इमामिया महबूब कॉलेज से दो बच्चे हैं, दानिश फयाज और अबरार हुसैन। इन बच्चों के बाद हुस्न करत का प्रोग्राम इंशाअल्लाह यहाँ होगा और उसका मुताया होगा। हुस्न करत में जो बच्चे शिरकत करें उनका मैं नाम ले रहा हूँ, सईद मुफस्सिर, सानिया जहरा और उनकी सहेलियां सुनैरा जहरा और ये बच्चियां सकीना हसन और दूसरी बच्चियां फातिमा अब्बास, मुक़द्दस अली, हामिद हुसैन, नवाज़ा जहरा और बस ये 5 और बच्चियां आई हैं। दानी फयाज और अबरार हुसैन मुकाबला दिखाएंगे तो फिर हुसैनी आखिर नाम हुसैनी है। एक मिनट के जैसा मकातिबानी बाची देवती फेरा तो इतनी मोले से कितनी मोरवान मोले शिवाला जीवन जब से राजमा तो ये कैसी इस साल से इख्तिताम कैसी कॉन्फ्रेंस इस साल कैसे क्यों की बाजी ने क्योंकि आदो सलाम रिस्पॉन्स सलाम ये ना इस रोज में एक कॉन्फ्रेंस में साथ हुए तो बीच के आप उसने जितने ज्यादा कारशेख मुनाफ से हाँ जनाब के बाइक से मावी साहब, मोहम्मद शफी डोगर साहब, गुलाम हसन लिहाज साहब, अली मोहम्मद बाबा साहब, गुलाम हसन मला साहब, मोहम्मद हुसैन मला साहब के बाइक से मला साहब, फिरोज अली मीर साहब, मास्टर बशीर अहमद मीर साहब, तजमुल हुसैन मीर साहब, इम्तियाज हुसैन रानी साहब